शालूम एवरीवन, मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं गुलरे ज़ैरन, टोरंटो कनाडा से, और मेरा ताल्लुक़ जो है वो MFT उर्दू चर्च से है, और पिछले 4 साल से हम उस चर्च में खिदमत कर रहे हैं। खुदा के कलाम को, खुदा की खिदमत को अंजाम दे रहे हैं, मैं, मेरी पूरी फैमिली। और इस वक्त आपके साथ हम बिलीव टीवी पर हैं लाइव, खुदा के कलाम को लाए ब्लेसड मॉर्निंग में, क्योंकि अब सुबह वहाँ पाकिस्तान में सुबह हो चुकी है। और आप सबको हम वेलकम कहते हैं ब्लेसड मॉर्निंग में, और खुदा उनका शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, इस ख़ास दिन के लिए कि उसने हमें ये दिन बख्शा कि हम खुदा के कलाम को मिलकर सुने, समझें और उस पर अमल करने वाले बने। क्योंकि खुदावंद का कलाम जो है वो ज़िंदगी बख्शता है, और हमें उस ज़िंदगी को हासिल करना है। आज का जो हमारा कलाम, खुदा के कलाम में से हम सीखेंगे वो बहुत ही अहम बातें हैं। हम मत्ती की इंजील उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत से पढ़ेंगे, और हम जानेंगे कि किस तरह खुदावंद यीशु मसीह को मारने का प्लान हेरोदिस बादशाह ने बनाया। और उसमें 3 अहम चीज़ें हैं। 3 इस जो हमारे आज का जो टॉपिक है उसमें 3 जो चीज़ें होंगी उसके बारे में हम जानेंगे। सोना, मोर और लुबान, इनका उस बच्चे को, बेबी जीसस को वो प्रेजेंट करने का उनका क्या मकसद था, और वो जो 3 मजूसी थे उन्होंने वो क्यों यीशु मसीह को दिए, क्यों यीशु मसीह के सामने ला कर रखे। आज हम खुदा के कलाम में से ये जानेंगे। और ये सीज़न जो है ये बहुत ही अहम है हम तमाम मसीहों के लिए, तमाम दुनिया के लिए। और मैं खुदा के बहुत ही निहायत शुक्रगुजार हूँ कि इस सीज़न में भी जब आप देखते हैं आपके आसपास, आपके हर तरफ एक वबा जो है कोरोना वायरस, वो बहुत सी ज़िंदगियों को जो है ले जा चुकी है। बहुत सारे लोग मर चुके हैं उस वबा से, और गवर्नमेंट्स हर तरह से लोगों को ताकीद कर रही है कि आप यहाँ कनाडा में 10 लोगों से ज़्यादा इकट्ठे ना हों, चर्च में 10 लोग जाएं। और अगर फैमिली है, अब जैसे क्रिसमस है, सीज़न है, ये साल का सबसे बड़ा इवेंट है, इस साल की सबसे बड़ी सेलिब्रेशन है पूरी दुनिया में। चाहे कोई इसे मनाता है या नहीं, चाहे कोई इसे मानता है या नहीं, लेकिन हम मसीहों के लिए ये बहुत ही अहम है। हम इस दिन को ख़ास इसलिए मनाते हैं कि हम ईमान रखते हैं कि हमारा जो मुनंजी है वो इस दिन को, ये अगर हम तारीख को देखें तो वो इस दिन को पैदा नहीं हुआ, लेकिन एक ईमान से कि हाँ, हमारा निजात दहिंदा इस दुनिया में हमारे लिए आया था, और हम उस दिन की यादगारी मनाते हैं और शुक्र करते हैं खुदा का कि वो इस दुनिया में आया और उसने आकर हमें बचाया। और जब आप देखते हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी में पिछले जितने क्रिसमस मैंने गुजारे हैं वो बहुत ही अच्छे गुजरे, खुदावंद का शुक्र है। हर तरह से हम चर्च में शामिल होते थे, शॉपिंग, कपड़े, डेकोरेशन, हर चीज़ जो है, जो जिससे क्रिसमस का जो रंग है, क्रिसमस का जो लुत्फ़ है वो डबल हो जाता है, दुबाला हो जाता है। वो सब चीज़ें हमने गुजरे हुए सालों में की, बट इस साल जो ख़ास हमारे लिए है वो हम इस बुरे दौर में, इस मुश्किल वक्त में भी खुदा का शुक्र अदा करें कि हम इस साल में, ये साल ख़त्म होने को है और क्रिसमस के मौका पर हम जिंदा हैं। ईमान। और बहुत सारे लोग हैं जो मर चुके हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो भी हॉस्पिटल्स में हैं, वेंटिलेटर पर हैं, और उनकी कंडीशन बहुत ही ख़राब है। कुछ लोग उनमें से ज़िंदा बचेंगे, कुछ लोग उनमें से मारे जाएंगे, चाहे वैक्सीनेशन है या नहीं है। लेकिन मैं और आप खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस साल के लिए, इस क्रिसमस के लिए भी। चाहे कोरोना वायरस हमारे चारों तरफ है, लेकिन हम खुदा का शुक्र करते हैं कि मैं और आप जिंदा हैं। हमारे घराने, हमारी फैमिलियाँ, हमारे
बच्चे, हमारी वाइफ, जो भी हमारे साथ रिलेटेड हैं, हम, हमारे चर्च फैमिली, हमारी फेसबुक फैमिली, जितने लोगों को हम जानते हैं वो सब महफूज है। और यही इस क्रिसमस की सबसे ख़ास बात है कि हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हम ज़िंदा हैं और उसने हमें ये ज़िंदगी बख्शी इस साल के इख्तिताम पर, और वो आगे भी हमारे साथ इसी तरह अपनी मेहरबानी को जारी रखेगा। आमीन। तो खुदा के कलाम में से हम बढ़ने से पहले आइए हम सब मिलकर दुआ करते हैं। और जितने लोगों ने ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। खुदावंद आप सबको बरकत दे। तो आइए मेरे साथ मिलकर दुआ करें और फिर हम खुदा के कलाम में से जानेंगे कि उस बच्चे को, मसीह बच्चा था जब, और जब मजूसी उसके पास आए और किस तरह बादशाह ने उसे मारने का इरादा किया, और वो खुदावंद यीशु मसीह के हजूर सोना, मोर और लुबान लाए। आमीन। आइए हम मिलकर दुआ करेंगे खुदावंद के हजूर के खुदावंद इस वक्त को छुए, आए और इस वक्त को ले और हमारी ज़िंदगियों से हम कलाम हो। आमीन। हालेलुया। खुदावंद खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं ख़ास इस वक्त के लिए कि खुदावंद तूने हमें ये मौका दिया कि हम तेरे कलाम में से तेरे लोगों के साथ मिलकर खुदावंद खुदा हम तेरे कलाम में से सीखें, और खुदावंद तेरे कलाम की गहराई को जाने। और खुदावंद तेरे इस ज़मीन पर आने के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं, क्योंकि खुदावंद तूने जो आकर इस ज़मीन पर हमारे लिए किया, खुदावंद वो कोई और नहीं कर सकता था। हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद खुदा, इस वक्त को कबूल कर। खुदावंद तू बोल, तेरे लोग सुनते हैं मेरे खुदा। तू हमसे हम कलाम हो, और खुदावंद अपने रूह का मसा दे। खुदावंद खुदा, जितने लोग देखते हैं सबको छू, बरकत दे, दिलों को खोल, जहनों को खोल, ताकि तेरे कलाम को जाने, तेरे नाम को जाने खुदावंद खुदा। और इस साल के लिए, क्योंकि खुदावंद खुदा तूने हमें ज़िंदगी, तंदुरुस्ती, सेहत, सलामती बख्शी, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांगा सुपाया, आमीन। हालेलुया। तो आइए हम खुदावंद के कलाम में से मत्ती की इंजील उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत से पढ़ना शुरू करते हैं। और हम जानेंगे कि किस तरह जो हेरोदिस बादशाह है वो यीशु मसीह को मारने का जो है वो प्लॉट, वो इरादा, वो प्लान कैसे करता है। लेकिन यीशु मसीह जो है वो खुदावंद यीशु है और वो सब कुछ जानता है। वो इस दुनिया में आने से पहले उसे पता था कि उसने किस तरह इस ज़िंदगी में अपनी खिदमत को अंजाम देना है, किस तरह उसकी मौत होगी और क्या क्या वो सहेगा मेरे और आपके लिए, वो ये सब जानता था। तो आइए हम खुदा के कलाम में से पढ़ते हैं मत्ती की इंजील उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत। जब यीशु हेरोदिस बादशाह के ज़माना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ, तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए हैं। पहली चीज़, जो मजूसी जो हैं वो ये कह रहे हैं कि हम पूरब से उसका सितारा देखते हुए उसे सजदा करने आए हैं। सजदा उसी को किया जाता है जो सजदा के लायक हो, जो वो बादशाह हो, जो आपसे आला अथॉरिटी हो। यहाँ वो यीशु मसीह का सितारा देखकर उसे सजदा करने आए। वो इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये हमसे हाई अथॉरिटी है, इसकी अथॉरिटी जो है वो बहुत ऊपर है और ये बादशाह है। आमीन। ये सुनकर हेरोदिस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए। अब हेरोदिस को फिक्र पड़ गई कि बादशाह पैदा हो गया तो मेरे तख्त का क्या होगा, मैं क्या करने वाला हूँ। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि यीशु मसीह दुनियावी बादशाही की बात नहीं कर रहे, यीशु मसीह बात कर रहे हैं यहाँ रूहानी बादशाही की। यीशु मसीह यहाँ बात कर रहे हैं जो ये बादशाही जो दुनियावी है ये तो जाती रहेगी, ये इसका तो एक दिन एंड है, लेकिन जो उसकी बादशाही है वो कभी ख़त्म नहीं होने वाली। जो उसकी बादशाही है वो अबद अब्बाद तक चलने वाली बादशाही है। आमीन। और यहाँ हम आगे पढ़ते हैं उसके और उसने कौम के सब सरदार, काहिनों और फरीसियों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। अब वो उनसे पूछ रहा है कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। उन्होंने उससे कहा यहूदिया के बैतलहम, क्योंकि नबियों की मार्फत यूं ही लिखा गया है कि बैतलहम के यहूदियों के इलाका तो यहूदा के हाकिमों में से हरगिज़ सबसे छोटा नहीं,
کیونکہ تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی گلہ بانی کرے گا۔ اس پر ہیرودیس نے مجوسیوں کو چپکے سے بلا کر ان سے تاکید کی کہ وہ ستارے کی کس وقت دکھائی دیا تھا، اور یہ کہہ کر انہیں بیت لحم کو بھیج دیا کہ جا کر اس بچے کی بابت ٹھیک ٹھیک دریافت کرو، جب تک وہ ملے تو مجھے بھی خبر کر دو تاکہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں۔ اب یہاں وہ ان سے جھوٹ بول رہا ہے کہ مجھے بھی آ کر خبر کرو تاکہ میں بھی اسے آ کر سجدہ کروں۔ لیکن آگے ہم پڑھتے ہیں، وہ بادشاہ کی بات سن کر روانہ ہوئے، اور دیکھو جو ستارہ انہیں پورب میں دکھائی دیا تھا ان کے آگے آگے چلا، یہاں تک کہ اس جگہ پر جا کر ٹھہر گیا جہاں وہ بچہ تھا، اور وہ ستارے کو دیکھ کر نہایت خوش ہوئے، اور اس کے گھر میں پہنچ کر بچے کو اس کی ماں مریم کے پاس دیکھا، اور اس کے آگے گر کر سجدہ کیا، اور اسے اپنے ڈبے کھول کر سونا مور لبان اس کی نظر کیا، اور ہیرودیس کے پاس پھر نہ جانے کی ہدایت خواب میں پا کر دوسرے راہ سے اپنے ملک کو روانہ ہو گئے۔ اب یہاں ہیرودیس کے پاس واپس نہ جانے کی ہدایت انہیں ملی ہے خواب میں، اور وہ جانتے تھے کہ اگر ہم اس کے پاس جائیں گے تو وہ ظاہر ہے اس بچے کو ڈھونڈے گا اور اسے مارنے کی پوری کوشش کرے گا، لیکن یہاں وہ اپنے ڈبے کھول کر سونا مور اور لبان یسوع مسیح کے سامنے لاتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں سونا ریپرزینٹ کرتا ہے بادشاہی کو۔ ہم جانتے ہیں کہ ہم ہر چیز کو، جب سونے کی جو چمک ہوتی ہے، سونا جو ہے وہ بہت ہی اہم ہے، پیلے رنگ کا چمکدار سونا ایسی بادشاہی کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ کچھ بھی ہے، جیسے جتنی بھی ہم بائبل پڑھتے ہیں اس میں سونے کا جو ہے وہ خاص ذکر ہے۔ جب عہد کے صندوق کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر خاص سونا جو ہے وہ لگایا گیا، اس کا جو سٹرکچر تھا وہ خاص سونے سے بنا، اور اسی طرح باقی چیزوں میں بھی جہاں جہاں ہم دیکھتے ہیں سونے کا ذکر آتا ہے وہاں بادشاہی کا ذکر آتا ہے۔ اور جیسے ہم دانیل کی کتاب پڑھتے ہیں تو اس میں جو نبوکت نظر کو خواب نظر دکھتا ہے، خواب میں ایک سٹیچو دیکھتا ہے، ایک بڑا مجسمہ دیکھتا ہے جس کا سر جو ہوتا ہے وہ سونے کا ہوتا ہے۔ اور سونا جو ہے وہ جب بھی آپ بائبل پڑھیں گے اس میں سونا جو ہے وہ بادشاہی کو ریپرزینٹ کرے گا۔ اور یہاں بھی جب تینوں مجوسی یسوع مسیح کے سامنے آئے اور اپنے ڈبے کھول کر اسے تحفے دینے لگے تو یہاں وہ سونا دیتے ہیں یسوع مسیح کو سب سے پہلی چیز۔ اور سونا جو ہے جیسا میں نے بتایا کہ بادشاہی کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ اور یسوع مسیح کے بارے میں جو پریڈکشنز تھیں، جتنی بھی پرانے عہد نامے میں جتنی بھی یسوع مسیح کے بارے میں پریڈکشن ہوئی، جتنی بھی پروفیسی ہوئی کہ مسیحا آئے گا اپنے لوگوں کو چھڑائے گا، اگر ہم انہیں دیکھیں تو 44 جو ہیں پرانے عہد نامے میں، یسایہ، زبور اور باقی انبیاء کی کتابوں میں جتنی بھی ہوئی وہ 44 ہیں، اور وہ بہت اہم ہیں۔ ہر جو پروفیسی ہے، ہر جو پریڈکشن ہے یسوع مسیح کے بارے میں وہ بہت اہم ہے، اور جیسا اس کا پرانے عہد نامے میں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں لکھا ہے اس سے بالکل سملر جو بات اولڈ ٹیسٹمنٹ میں لکھی گئی ویسے ہی بالکل سملر بات نئے عہد نامہ میں لکھی گئی۔ اور یسایہ نبی جس طرح بتاتے ہیں کہ اس کا نام دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور اس کی بیٹا ہوگا اور اس کا نام وہ ایمانویل رکھے گی، اور اسی طرح جب ہم پڑھتے ہیں متی میں تو یہاں پہلے باب میں جب ہم پہلے باب کی 18 آیت پڑھتے ہیں تو اس میں یسوع مسیح کی پیدائش کا ذکر ہے کہ یسوع مسیح کی پیدائش کس طرح ہوئی، ہم سب جانتے ہیں کس طرح ہوئی، لیکن یہاں ہم جو بات کر رہے ہیں وہ سونا مور اور لبان۔ اب یہاں ہم نے دیکھ لیا کہ سونا جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے بادشاہی کو، اور جو دوسری چیز ہے ہم اس کے بارے میں بات کریں گے، سونا مور فرینکنسنس، یہ ایک خاص طرح کا اسے آپ کہہ سکتے ہیں خاص طرح کا یہ انگریڈینٹس ہے جو پرفیوم یعنی خوشبودار ہوتا ہے یہ،
اور جب اس کو جب پرانے عہد نامہ میں ایشین جو سینچریز تھیں ان میں اسے خاص طریقے سے یوز کیا جاتا تھا، استعمال کیا جاتا تھا، خاص طور پہ جب ہیکل میں قربانی دی جاتی تھی، سوختنی قربانی یا کسی بھی گناہ کی قربانی، کسی بھی برے کو، کسی بھی چیز کو جب ذبح کرتے تھے وہ، تو اس پر یہ ڈالا جاتا تھا تاکہ گوشت میں سے خوشبودار جو اس کی گوشت کی جو خوشبو ہے وہ جو ہے وہ خاص طرح سے یہ اس پر ڈالا جاتا تھا تاکہ یہ جو ہے یہ بہت ہی بہتر ہو جاتی تھی، اور زیادہ بہتر۔ اور یہ جو ہے یہ اس لیے یسوع مسیح کے آگے تینوں چیزیں رکھی گئیں کہ وہ جانتے تھے کہ یہ بادشاہ بھی ہے، یہ ہمارے لیے، میرے اور آپ کے لیے یہ مر بھی جائے گا، یہ موت بھی یہ ہمارے لیے ہنس کر موت کو قبول کرے گا، اور وہ ان ساری چیزوں کو، ان ساری باتوں کو جو پرانے عہد نامہ میں کی گئی ہیں انہیں یہ پورا کرے گا۔ اور یسوع مسیح نے ایگزیکٹلی ویسے ہی کیا۔ یسوع مسیح نے اپنے بادشاہ ہونے کا ثبوت دیا، یسوع مسیح نے اپنی موت پر فتح پا کر، اور یسوع مسیح نے زندگی کو حاصل کیا، اس زندگی میں مجھے اور آپ کو شامل کیا۔ اور یہاں اس بات کو ہم صاف طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ سونا جو ہے وہ بادشاہی کو ظاہر کرتا ہے، مور جو ہے وہ اس لیے ہے کہ جب قربانی دی جاتی تھی تو وہ گوشت کے اوپر ڈالا جاتا تھا، اور یسوع مسیح نے جو قربانی دی اس کے اپنے بدن کو دیا، اس کے بدن کو انہوں نے نوچا، اس کے بدن پر انہوں نے کوڑے برسائے، اس کے ہاتھوں میں، اس کے پیروں میں کیل ٹھوکے، وہ اس نے اپنے بدن کو جس طرح قربانی کے لیے برے کو ذبح کیا جاتا ہے، اسی طرح ایگزیکٹلی سیم یسوع مسیح نے اپنے آپ کو جو ہے وہ پریزنٹ کیا کہ وہ بے زباں برے کی طرح، بے عیب برا جو ہے اسے ذبح کیا گیا، اور اسی طرح یسوع مسیح نے اپنے آپ کو پیش کیا میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے تاکہ ہم نجات پائیں، ہم اس گناہ آلودہ زندگی سے نکل کر زندگی میں آئیں، راستی میں آئیں، اور ناراستیاں چھوڑ کر اس کی راست بازی کو سمجھیں۔ اور یہی یسوع مسیح ہم سے چاہتا ہے کہ ہم آگے کرتے رہیں۔ تیسری چیز جو ہے مور، سونا، مور اور لبان۔ اب یہاں تیسری چیز جو ہے یہ ایک خاص طرح کا انوائنٹڈ، جسے پرانے زمانے میں کہا گیا ہے کہ خاص طرح کا یہ آئل، ایک خاص طرح کا جو ہے یہ انوائنٹڈ آئل جو ہے، اس کا ہم ذکر خروج کی کتاب اس کے 30 باب اور اس کی 23 آیت میں ہمیں پہلا ذکر ملتا ہے کہ کس طرح اس کا وہاں استعمال ہوا، اور اسے ایک بطور تحفے کے لیے وہاں دیا جاتا تھا۔ یہ خاص قسم کا تھا، بہت ہی خاص، بہت ہی نایاب، بہت ہی مہنگا تھا یہ۔ اور یہ یسوع مسیح کو وہ بھی پریزنٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جو یہ کرنے والا ہے میرے اور آپ کے لیے، وہ بہت ہی بڑی چیز ہے۔ اور یسوع مسیح کو یہ دیکھ کر یہ اس کا جو فدیہ ہے، یہ اس کے پاس ایک سامنے ایک چھوٹی سی اپنی انسان ہوتے ہوئے، ہم خدا کو کچھ نہیں دے سکتے، لیکن انسان ہوتے ہوئے جو ان کا بیسٹ تھا، جو ان کے پاس بیسٹ تھا، سب سے مہنگی چیز تھی، وہ یسوع مسیح کے سامنے انہوں نے رکھی تاکہ یہ جو کرنے والا ہے، یہ اس کے حضور ہم پیش کرتے ہیں کہ یہ جو کرے گا ہمارے لیے وہ ہمیں زندگی بخشنے والا ہے، اور اس کے عوض وہ اپنی سب سے مہنگی، سب سے بیسٹ چیز لے کر آئے ہیں اس کے آگے۔ اور یہ بہت ہی اہم باتیں ہیں ہمارے لیے کہ جس طرح خداوند یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے لیے جان دی، وہ اس زندگی، اس روح زمین، اس زمین پر آیا اور اس زمین پر رہا میرے اور آپ کے لیے، ان گناہ گاروں لوگ کے بیچ میں انہیں زندگی، شفا دینے کے لیے۔ اور اس نے جب موت پر فتح پائی اور ہمیں وہ زندگی بخشی جس کے ہم حقدار آج ہیں، ہم تھے نہیں، اس کے کفارے نے، اس کی جو موت تھی، اس نے مجھے اور آپ کو زندگی بخشی۔ لیکن یہاں یسوع مسیح جو ہے، ہم کرسمس کا جو مین جو ہے وہ بھول جاتے ہیں کہ کرسمس ہم زیادہ تر سوچتے ہیں شاپنگ،
घर डेकोरेशन और रिश्ते दार आ जाएं, बड़ी बड़ी ज़ियाफ़त हो जाए, खाना हो जाए, और एक छोटी सी दुआ खाने से पहले कर लेते हैं हम कि खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। या कई बार ऐसा होता है कि जो पूरा साल चर्च नहीं जाते वो सिर्फ क्रिसमस वाले दिन चर्च जाते हैं ताकि खुदा का शुक्र कर सके उस एक दिन के लिए। लेकिन हमें हर रोज़ हर दिन उसका शुक्र अदा करना है। और यहाँ बहुत ही अहम बात है ये कि हमें सीखना है, हमें जानना है कि वो सिर्फ बादशाह ही नहीं था, वो सिर्फ बादशाह नहीं था, वो एक ऐसा मुनंजी था जो अपनी पैदाइश से पहले ही सब कुछ जानता था कि उसके साथ आगे क्या होने वाला है, और वो जानता था कि उसकी मौत कितनी मुश्किल होने वाली है। वो जानता था कि उसका ऐसा करना जो है मेरे और आपके लिए ज़िंदगी का सबब बनेगा, और उसने वो बड़े ही आराम से बिना किसी बात को कहे अपने होठों से, बिना किसी चीज़ को उसने इनकार किया, उसने हर चीज़ को कबूल किया, हर चीज़ उसने अपने ऊपर डाली ताकि मैं जो बर्दाश्त कर सकता हूँ ये मेरे लोग वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, ये उन चीज़ों को अपने ऊपर नहीं ले सकते जिनको वो उसने अपने ऊपर लिया। और सबसे बड़ी चीज़ जो उसने अपने ऊपर ली वो मेरे और आपके, हम सब के पूरी बनीनो इंसान के गुनाह थे। और जिन गुनाहों के सबब से हम जानते हैं कि यीशु मसीह जब सात सलीबी कलमात हम देखते हैं तो उसमें कहते हैं कि ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, विच मेक्स के यीशु मसीह और जो खुदा का एक कनेक्शन है वो गुनाह की वजह से वो अलग हो जाता है। और जब वो मौत पर फतह पाकर, जब वो मौत पर गालिब आकर और इब्लीस से आलम रवा की कुंजियां छीन कर मौत पर फतह पाकर सामने आता है, बाहर आता है, और मौत का डंक जो है उसे वो अपने पांव से कुचल देता है, और जब वो बाहर आता है तो वो मेरे और आपके लिए ज़िंदगी को लाता है, मेरे और आपके लिए वो हमेशा की ज़िंदगी को लाता है, वो खुशियों को लाता है, वो इत्मीनान, तसल्ली, हर उस चीज़ को लाता है जिनकी आज हम दुआ करते हैं, जिसके लिए हम खुदा से इल्तिजा करते हैं। और यहाँ खुदा का कलाम साफ कहता है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ बादशाह नहीं था, वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो एक बर्रा नहीं था, वो मोर देन दैट, ही इज़ मोर देन दैट। और हमें उसे जानना है, उसे समझना है कि वो मेरे और आपके लिए उस आसमान को छोड़कर जहाँ उसके लिए हज़ारों फरिश्ते उसकी खिदमत में थे, वो उसे छोड़कर क्यों आ जाता है, क्योंकि मेरी और आपकी ज़िंदगी जो है उसकी नज़र में बहुत वैल्यूएबल है, बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। और यहाँ जब हम मसीह यीशु की, अब क्रिसमस है, क्रिसमस का सीज़न है, यीशु मसीह की पैदाइश पर हम बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे खूबसूरत मैसेज, बहुत सारे पावरफुल मैसेज, गीत सुनते हैं और हम खुश होते हैं, लेकिन हम कई बार इस पैदाइश का मेन मकसद भूल जाते हैं। यदि यीशु मसीह की पैदाइश जो है, यीशु मसीह का जो मकसद था वो उसकी पैदाइश से उसके बाकी सब कामों से बहुत ज़रूरी था उसका मकसद। और उसका मकसद क्या था? मुझे और आपको बचाना, मुझे और आपको हमेशा की ज़िंदगी देना, ये उसका मकसद था। क्योंकि जब हम पढ़ते हैं यीशु मसीह के मौत के पहले से कुछ लम्हों में से, तो वहाँ यीशु मसीह उसे कहते हैं कि खुदावंद तू चाहे तो ये प्याला मुझसे टल सकता है, लेकिन मेरी नहीं तेरी मर्जी पूरी हो। यीशु मसीह जानते थे कि व्हाट्स कमिंग फ्रॉम फ्रंट ऑफ हिम, यीशु मसीह जानते थे कि अभी उनके साथ क्या होने वाला है, लेकिन यीशु मसीह पीछे नहीं हटे। यीशु मसीह उस वक्त यीशु मसीह यही करने वाले थे जो उसने किया, मुझे और आपको ज़िंदगी बख्शी। और यहाँ सिर्फ हम क्रिसमस के सीज़न पर बहुत सारे चरनी सजाते हैं और उसे आज भी उस बच्चे की तरह समझते हैं कि वो जो 2020 साल पहले आया और उसने जो किया, नहीं, अब वो बच्चा नहीं, अब वो
میرا اور آپ کا مالک ہے، مجھے اور آپ کو زندگی دینے والا وہی منجی ہے۔ اب وہ مجھ سے اور آپ سے کچھ چاہتا ہے، اور وہ صرف اتنا چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگی اسے پوری طرح سے دیں، اپنی زندگی اسے پوری طرح سے دے، تاکہ وہ اس زندگی کو لے، اس زندگی کو استعمال کرے، اور ایسے استعمال کرے تاکہ بہت ساری روحوں کو بچانے والے بنے، کثرت سے استعمال کرے۔ ہر اس چیز کو وہ استعمال کرنا جانتا ہے جسے یسوع مسیح نے بنایا ہے، اور خدا کا کلام بہت ہی زیادہ پاورفل ہے۔ اگر ہم اس کی قدرت کے بارے میں بات کریں تو وہ بہت بڑی ہے، بہت بڑی ہے اس کی قدرت۔ ہم جانتے ہیں حزقیل میں جب خدا اس سے کہتا ہے کہ اے حزقیل ان ہڈیوں سے کلام کر، اور جب ان ہڈیوں سے وہ کلام کرتا ہے تو ان پر گوشت چڑھ جاتا ہے، وہ زندہ انسان بن جاتے ہیں۔ تو اسی طرح میری اور آپ کی زندگی جو ہے مسیح یسوع سے پہلے جو ہے وہ انہی ہڈیوں کی طرح تھی۔ ہم بے جان تھے، ہم میں کوئی جان نہ تھی، ہم میں کسی طرح کی کوئی حرکت نہیں تھی، ہم میں کسی طرح کی کوئی موومنٹ نہیں تھی۔ لیکن جب یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو زندگی بخشی، مجھے اور آپ کو ہر وہ چیز بخشی جو ہمیں چاہیے تھی، ہم میں جان آ گئی، ہم میں روح آ گئی۔ ہم اس کی روح کو، ہم یہ سانس جو ہم لے رہے ہیں یہ اسی کی دی ہوئی سانس ہے، کیونکہ آدم کی نتنوں میں اس نے اپنا دم پھونکا اور آدم جیتی جان ہوا۔ اب ہم آدم کی اولاد ہیں، تو ہم میں یسوع مسیح کا روح جو ہے، ہم میں جو خدا کا روح جو ہے، جو روح ہم جو سانس لے رہے ہیں یہ خدا کی ہے، اور وہ اس کا مالک ہے۔ وہ چاہے اسے لے لے، وہ چاہے ہمیں جتنی زیادہ دے دے، لیکن ہمارا کام کیا ہے؟ ان سانسوں کا، اس زندگی کا صحیح استعمال کرنا۔ جب آپ کی کوئی چیز ہوتی ہے، جب آپ کسی چیز کے مالک ہوتے ہیں، تو آپ اس چیز کو جب چاہے اسے بیچ سکتے ہیں، جب چاہے آپ اسے بند کر کے، آف کر کے کہیں سنبھال کر رکھ سکتے ہیں، جب چاہے آپ اسے یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ اس کے مالک ہیں، آپ اس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح میری اور آپ کی زندگی کا مالک ہمارا خدا ہے۔ یہ سانسیں اس نے ہمیں دی، یہ زندگی اس نے ہمیں بخشی، اور جب اس نے ہمیں یہ سب بخشا ہے تو وہ یہ سب لینے کا اختیار بھی رکھتا ہے۔ لیکن جب ہم صحیح طور پر اس کی دی ہوئی سانسوں کا، اس کی دی ہوئی زندگی کا صحیح طور پر استعمال کرتے ہیں، تو وہ ہم سے خوش ہو کر ہمیں ہر وہ نعمت، ہر وہ زندگی کی آسائش دیتا ہے، ہر وہ چیز بخشتا ہے جو ہمیں چاہیے۔ اور اس نے کہا پہلے تم میری بادشاہی کو تلاش کرو اور دنیا کی تمام چیزیں تمہیں دی جائیں گی۔ اور جب ہم اس کی بادشاہی کو تلاش کرتے ہیں، جب ہم اس کے کلام کی بھوک اور پیاس کو رکھتے ہیں، جب ہم اس کے نام کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو یقین کیجئے، ایمان رکھیے کہ وہ آپ کی زندگی میں ایسے ایسے دروازے کھولے گا جن کی آپ کو امید نہیں۔ وہ آسمان کے ایسے دریچے کھول دے گا جن کی آپ نے کبھی اپنی زندگی میں سوچ نہ رکھی ہو، اور وہ ایسے بڑے کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور اس خدا کو ہم اپنی زندگی میں جگہ دینے والے بنیں۔ ہم نہ صرف اس کے کلام کو سن کر اپنے دلوں کو سخت کریں، بلکہ اپنی زندگی میں اسے ویلکم کہیں، اپنی زندگی میں اسے خوش آمدید کہیں۔ ہم اسے کہیں کہ خداوند تو نے ہمیں سب کچھ دیا، اور اب یہ زندگی جو تو نے ہمیں دی ہے ہم واپس تجھے دیتے ہیں، تاکہ تو اسے لے اور اسے اپنے ارادہ کے مطابق استعمال کر، اپنے کلام کے مطابق استعمال کر۔ اور یاد رکھیے یہ کرسمس بہت ہی اہم ہے، یہ کرسمس بہت ہی اہم ہے، یہ کرسمس جو ہے وہ یہ بہت ہی خاص ہے ہم سب کے لیے۔ میں اور آپ کا گھرانہ، ہر چیز، جتنے آپ کے دوست، عزیز، بہن، بھائی سب زندہ ہیں، تو صرف اس لیے ہمیں خدا کا شکر کرنا ہے۔ بہت سارے لوگ اس کرسمس کو دیکھ نہیں پائے، بہت سارے لوگ اس سال کے آغاز میں جب یہ پینڈیمک سٹارٹ ہوا، جب اس پینڈیمک نے پوری دنیا کو ہٹ کیا، تو بہت سارے لوگ اسی بیچ مر چکے ہیں۔ لیکن میں اور آپ زندہ ہیں، ہمیں ان سانسوں کا صحیح استعمال کرنا ہے، ہمیں اس زندگی کا جو اس نے مجھے اور آپ کو، ہم سب کو بخشی ہے، ہمیں اس زندگی کا صحیح استعمال کرنا ہے اس کے کلام کے مطابق۔ یہاں خدا کا کلام صاف ہمیں بتاتا ہے کہ وہ بادشاہ ہے، وہ منجی ہے، اور وہ مسا کیا ہوا ہے۔ وہ اس بے زباں برے کی مانند جس بھیڑ اپنے بال کترنے والے کے سامنے بے بس ہے، بے زباں ہے، اسی طرح وہ اپنے مارنے والوں کے سامنے تھا۔
और वो सिर्फ मेरे और आपके लिए, कि मैं और आप ज़िंदगी पाएँ। और हमने ज़िंदगी पाई, और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि इस पूरे साल में आपने बहुत सारी न्यूज़ सुनी होंगी, बहुत से लोग मर चुके, बहुत सी दुनिया जो है वो अभी भी मरने के कगार पर है, मरने के एंड पॉइंट पर है। और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हम जिंदा हैं। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने हमें महफूज रखा। और जितने भी आपके बहन भाई अजीज़ दोस्त हैं, उन्हें सबको बताइए कि आपका ज़िंदा रहने का कोई मकसद है, आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद है। आपको खुदा ने ऐसे ही ज़िंदा नहीं रखा, आपको खुदा ने ऐसे ही दिन नहीं दे दिया, ये साल नहीं दे दिया, ये अगला साल आपको ऐसे ही नहीं मिल गया कि आप इसे जिएं अपनी मर्ज़ी से, अपने अपने सारे कामों को, अपनी तमाम तरह की जो आपकी ऐशो इशरत है, अपनी लाइफस्टाइल, बुरा लाइफस्टाइल है, आपकी बुरी ऐशो इशरत है, आप उसमें मसरूफ़ रहें, मगन रहें। ये साल आपको इसलिए मिला है कि आप इस ज़िंदगी में जो उसने दी है सही इस्तेमाल करें। इस ज़िंदगी को उसके कलाम के मुताबिक गुजारें। इस ज़िंदगी को दूसरों तक पहुंचने के लिए गुजारें। कलाम अंजील की जो खुशखबरी है, इसे दूसरों तक ले जाने वाले बने। इस ज़िंदगी का मकसद ये है। खुदा ने हमें ये दिन दिया, हमें ये ज़िंदगी दी, ये साल दिया, ये बहुत ही अहम है हमारे लिए। और बहुत सी दुनिया, मेरे अजीज़ों, मेरे बहन भाइयों, दोस्तों, बहुत सी दुनिया जो है वो अब इस साल में शामिल नहीं हुई। इवन कुछ क्रिसमस के कुछ ही दिन हैं, आज 16 तारीख है, 9 दिन बाद क्रिसमस है, 9 दिन बाद जी। तो ये एक कोई वो नहीं है कि इन 9 दिन में बहुत सारे लोग आप टीवी पर देखेंगे कि बहुत सारे लोग, इवन यहाँ कनाडा में 4 लाख से ज़्यादा केस हो चुके हैं, स्टिल काउंटिंग। 2000 केस सिर्फ हमारी जो स्टेट है ओंटारियो, जो हमारा सूबा है ओंटारियो, 2000 से ज़्यादा केस तो सिर्फ यहाँ आते हैं रोज़ के। और आप सोच लें पूरे कनाडा में तकरीबन 6-7 हज़ार केस डेली आ रहे हैं। और फिर भी खुदावन जो है वो अपने लोगों पर अपनी करम की निगाह को रखे हुए है, वो अपने करम की निगाह अपने लोगों पर रखे हुए है, ताकि हम अपनी ज़िंदगी को उसके नाम के लिए इस्तेमाल करें। आमीन। आइए हम खुदावन के हुजूर दुआ करें, और इन तमाम चीज़ों के लिए, इस साल के लिए, इस ज़िंदगी के लिए, आने वाले तमाम दिनों के लिए हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। और जितने लोगों ने कमेंट लिखे, आइए हम उनके लिए दुआ करें। ब्रदर रियास के लिए, ब्रदर और डेविड इंडिया से, न्यू दिल्ली से हैं, बिनू, गॉड ब्लेस यू। मुबारक जोसेफ, गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। थैंक यू सो मच ज्वाइन करने के लिए। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और राहील और रियाज, हम इनके लिए प्रे करेंगे। प्लीज़ प्रे फॉर मी एंड माय फैमिली फ्रॉम साउथ कोरिया। ओके राहील, स्टीफन, वी विल प्रे फॉर यू ब्रदर। और खुदावंद आप सबको बरकत दे, और अपनी ज़िंदगी को भरपूर जिए, खुदावंद में जिए, ताकि खुदावंद का नाम आपके बदनों से जलाल पाए। आइए हम पहले इन बहन भाइयों के लिए दुआ करते हैं जिन्होंने हमसे दरख्वास्त की कि हम उनके साथ उनकी इस बात को खुदावंद के आगे रखते हैं, क्योंकि खुदावंद ही दुआओं का जवाब देता है। खुदावंद ही उन बंद दरवाज़ों को खोलता है जिनकी इंसान को उम्मीद नहीं होती। आमीन, हालेलुया। खुदावंद खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं इस ख़ास वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा है खुदावंद, कि हम इस वक्त को लें और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। खुदा उन तमाम बहन भाइयों के लिए जो सुनते हैं तेरे कलाम को, जो खुदा तेरे मुंह की बातों को सुनते हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं। और खुदा उन रियाज के लिए, उनकी फैमिली के लिए, और राहील जो साउथ कोरिया से हैं उनके लिए, उनके घरानों के लिए खुदा, और तमाम बहन भाइयों के लिए जो खुदावंद हमारे साथ इस वक्त इस सेशन में हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं उनके घरानों के लिए, उनकी ज़िंदगियों के लिए खुदा कि तूने हमें ये साल बख्शा। और खुदावंद हम और लोगों से अच्छे नहीं, लेकिन खुदावंद ये तेरा फजल है हम पर।
یہ تیرے کرم کی نگاہ ہے ہم پر کہ تو نے ہمیں یہ زندگی دی، یہ سال دیا، ہمیں یہ دن دیے کہ ہم تیرے نام کو عزت اور جلال دینے والے بنے، ہم تیرے نام خدا مبارک کہنے والے بنے۔ اور اے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں، تو سب کے گھرانوں کو چھو، سب کو بڑی برکت دے، جو لوگ ہمارے ساتھ جڑے ان کی تمام مشکل پریشانیوں کو تو جانتا ہے۔ اے خداوند یہ تیرے نام سے وفادار بنے رہیں، ان کا ایمان تیرے یسوع نام سے مضبوط ہوتا چلا جائے میرے خدا۔ اور اے خداوند خدا جو آج ہم نے تیرے کلام میں سے سیکھا کہ خداوند تو ہمارا بادشاہ، ہمارا مننجی اور ہمارا مسح کیا ہوا، اے خداوند خدا ہمارا مسح کیا ہوا برہ ہے خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تو ہمارے ساتھ ہے، اور تیری تمام باتوں کے لیے جو تو نے اس اے خداوند خدا اپنے کلام کے ذریعہ سے ہم سے کہیں، تیرے کلام سے جو ہم نے جو کچھ تیرے بارے میں، تیرے کاموں کے بارے میں جانا ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اے خداوند تو ہم سب کو پھر ملنے کا بھاری فضل عطا کرنا، اور اس وبا سے خداوند خدا تو اپنے تمام لوگوں کو محفوظ رکھ، اپنے یسوع نام کی خاطر میرے خدا، تو اپنے یسوع نام کی خاطر ہم سب پر اپنا فضل بنائے رکھ۔ اے خداوند ہمیں جو زندگی تو نے دی ہے، ہم اس زندگی کا صحیح استعمال کریں، صرف اور صرف تیرے یسوع نام کے لیے، صرف اور صرف تیرے یسوع نام کے لیے۔ ہاللویا خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں، سب کو بڑی برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے مانگا سو پایا ہے، Amen. God bless you all. Thank you so much for joining. اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ وینسڈے اسی طرح بلیو ٹیلی ویژن پر، اور ہم خدا کے کلام کو پھر آپ کے ساتھ لائیں گے بلیسڈ مارننگ میں، اور آپ کی صبح اور آپ کا سارا ہفتہ جو ہے وہ یسوع مسیح کے نام سے ہم اسے برکت دیتے ہیں، آپ کی گھرانوں کو برکت دیتے ہیں، آپ کی زندگیوں کو، اور خداوند یسوع میں مسرور رہیں، اور اس کرونا وبا سے بچے رہیں۔ خداوند آپ کو محفوظ رکھے، آپ کے گھرانوں کو محفوظ رکھے، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل، ٹیک کیئر، اور خداوند میں مسیح یسوع میں ایک دوسرے کی سلامتی کی دعا کرتے رہیں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔